पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल, एहतजाज ख़त्म शुद हो गया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी? 26 नवंबर 27 नवंबर जब इस 26 नवंबर को जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस एहतजाजी मार्च का आगाज़ हुआ तो आगाज़ तो बड़ा अच्छा था, बड़ा ज़बरदस्त था, लेकिन उसका अंजाम बड़ा भयानक हुआ। और अगर दिन का उजाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नाम रहा, जहां पर एक बड़ी तादाद में कारकुनान को PTI, अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी इस्लामाबाद में डी चौक तक लाने में कामयाब हो गए, तो रात हुकूमत की थी। और हुकूमत ने जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तितर बितर किया, आंसू गैस की शेलिंग वगैरह, और अपना एक रियासत की रिट जो है उसको कायम करके अब चंद एक अहम सवालात यहाँ पे खड़े हो गए हैं। एक तो अभी कुछ देर पहले प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ फेडरल कैबिनेट के इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जी अब वक्त आ चुका है कि सख्त मेजर्स लिए जाएँ फसादियों के ख़िलाफ़, और आइंदा इस किस्म का एहतजाज करने की या कोई भी एहतजाज करने की जिससे मुल्क की मईशत को नुकसान पहुँचे, उसकी इजाज़त नहीं होनी चाहिए। कौन से सख्त मेजर्स हुकूमत प्लान कर रही है PTI के खिलाफ? आज बलोचिस्तान असेंबली में करारदाद भी पेश हो गई कि PTI पे पाबंदी लगाई जाए। उससे पहले पंजाब असेंबली में भी यह करारदाद पेश हो चुकी है कि PTI पर पाबंदी लगाई जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ ये है कि जब उनको डिस्पर्स किया गया कल रात को, तो ना सिर्फ शेलिंग की गई बल्कि स्ट्रेट फायर मारे गए, लाइव एम्यूनिशन इस्तेमाल किया गया। अभी तक PTI जो फिगर दे रही है हलाकतों का अपने कारकुनान की, वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसके सबूत फिलहाल प्रोवाइड नहीं किए जा सके। अली अमीन गंडापुर कल रात डी चौक छोड़ने के बाद से, और बुशरा बीबी, अली अमीन गंडापुर तो आज सामने आ गए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी। उन्होंने कहा हम डेटा इकट्ठा कर रहे हैं जो हमारे कारकुनान हलाक हुए हैं, लेकिन एज ऑफ वी स्पीक नाउ PTI की तरफ से कोई सबूत मौजूद नहीं है कि उनके कारकुनों की हलाकतें हुई हैं। हाँ, उसके मुकाबले में जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनकी शहादतें हुई हैं, और वो सब रिकॉर्ड पर मौजूद भी है। सो इन मामलात पे बात करेंगे कि अब PTI मज़ीद क्या करेगी और हुकूमत अब क्या करेगी। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, MPA हैं, और अटक के रीजनल प्रेसिडेंट भी हैं काजी अहमद अकबर साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं इख्तियार वली खान साहब जो कि खैबर पख्तूनख्वा से मुस्लिम लीग नून के मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं। इख्तियार वली खान साहब, क्या करने जा रही है हुकूमत इमरान खान के ख़िलाफ़ या PTI के ख़िलाफ़? अभी तो जो खबर आ रही थी कि इमरान खान की ज़मानतें भी खारिज हो गई हैं कोई 8 मुकदमात में दहशत गर्दी के। तो करने क्या जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया, थैंक यू गरीदा। सबसे पहले तो मैं ज़रा थोड़ा सा रिस्पॉन्ड करना चाहूँगा। ये जो लाशों की बातें कल से की जा रही है, जिसका ना कोई सर है ना, आप लोगों ने सीधी फायरिंग की? सीधी फायर अगर होती है तो कहीं और तो लाइव एम्यूनिशन इस्तेमाल किया, तो कहीं तो जाके लगेगी ना, कहीं तो जाके लगनी है ना फिर गोली। इफ इट इज नॉट एरियल स्ट्रेट फायर तो कहीं तो गोली जाके लगेगी। मतलब क्या कहने का आपका? कहने का मतलब यह है कि कश्मीर में हमने देखा जहां भी कहीं पे इस तरह वाकयात होते हैं, जहां पे दर्जनों लोग मर जाते हैं, शहीद हो जाते हैं, तो उनकी बॉडीज भी नजर आती है, उनके कफन पोश। वैसे एक हॉस्पिटल, आई थिंक दैट वाज पिम्स हॉस्पिटल, उसने कहा था कि हमारे पास 2 डेड बॉडीज आई हैं सिविलियंस की। ठीक है, तो आज पॉलीक्लिनिक और पिम्स ने कहा कि हमारे पास क्लेम्स कर रहे हैं, ये तो 300-400 का फिगर क्रॉस कर रहे हैं ऑन द सोशल मीडिया। इनको मैं अब इनको चैलेंज करता हूं कि अपना फिगर, अच्छा मजे की बात देखें कि रात से ये सैकड़ों लोगों के शहीद होने की तो इन्होंने वावेला शुरू कर रखा है, दे आर प्रोपेगेटिंग इट, लेकिन डाटा अब इकट्ठा किया जा रहा है, मतलब डाटा है ही नहीं। ये एक बात थी, हवा में तीर छोड़ दिया। पुरानी वीडियो कहीं और की वीडियोस उठा के सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं। आप कह रहे हैं कि PTI का जो क्लेम है हलाकतों का वो झूठा है, वो गलत है। झूठा है, ठीक है, इस पे काजी साहब से हम जवाब लेंगे। लेकिन अब क्या करने जा रहे हैं? प्राइम मिनिस्टर ने अभी अनाउंस किया फेडरल कैबिनेट के सेशन में कि हम सिंस एक्सपीरियंसिंग विद PTI व्हिच इज ऑलवेज बेटर ही रहता है कि अब देखा कि वहां पर सैकड़ों लाशें ओरिजिनली कुरम में पड़ी थी और उनके कफन पोश लाशें लोगों ने वहां पे रखी हुई थी। इंतहाई अफसोस। ये उनको छोड़ के
یہ بھی علی امین گنڈاپور ہو از دا چیف ایگزیکٹو آف خیبر پختونخوا اور بشرا بی بی، وہ بھی دونوں ان لاشوں کو رونتے ہوئے اسلام آباد پہ یلغار کے لیے اور اپنی گندی سیاست کے لیے یہاں ہے کہ ہم نے تو ڈی چوک جانا ہے، اور سارے راستے گانے بجاتے ہوئے آ رہے تھے. یہ تھی گندی سیاست. اب اگر اتنی ارریسپانسبل حکومت ہو کہ وہ وہاں سے ان کے جلوس میں کالعدم تنظیمیں شامل ہوں اور ان کے پاس انٹرسٹنگلی آج خوارج کالعدم ٹی ٹی پی نے پی ٹی آئی کے حق میں بیان دے دیا ہے. اس پہ ذرا قاضی صاحب سے میں پوچھوں گی. میں یہ بات 3 دن سے کر رہا ہوں. ایک منٹ کوئی مجھے بتا دیں کہ اب سخت میجرز کیا ہیں ایز پر دی پرائم منسٹر، کیا کرنے جا رہے ہیں؟ پھر آئی ہیو ٹو گو ٹو قاضی صاحب. کہ ان کے پاس کالعدم تنظیمیں ہیں، ان کے پاس لیتھل ویپنز ہیں اور ممنوع بور کے ویپنز ہیں، وہ استعمال کریں گے جو انہوں نے کیا. اور پھر ایسے اگر ارریسپانسبل بتاتا ہوں، اتنے ارریسپانسبل لوگوں کے پاس اگر حکومت ہو کہ جہاں پر آپ کے صوبہ ٹوٹنے کی بات ہو، پاکستان کے وجود تقسیم ہونے کی بات ہو، تو پھر ان پر بین لگانے کا بھی سوچا جا سکتا ہے اور گورنر رول کو بھی رول آؤٹ نہیں کر سکتا. گورنر راج، لیکن پیپلز پارٹی غالباً اس کے حق میں نہ ہو کیونکہ شرجیل میمن نے آج ایسی بات کی ہے. لیکن لیٹس گو ٹو قاضی احمد اکبر صاحب. قاضی صاحب، ناؤ دا فلور از یورز. آپ رسپونڈ کیجئے گا. ایک تو ثبوت کہاں ہے؟ جتنی ہلاکتیں آپ لوگ کلیم کر رہے ہیں، جتنی بھی ہیں سوشل میڈیا پہ تو الا بلا اور بلا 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 ہر قسم کے فگرز آ گئے ہیں، لیکن آپ لوگوں کے پاس ثبوت کہاں ہے؟ ساری شناخت کہاں ہے؟ نمبر 1. نمبر 2، جیسے اختیار ولی خان کہہ رہے ہیں، پرائم منسٹر نے بھی آج کہہ دیا سخت میجرز، پی ٹی آئی پہ پابندی لگنا یا گورنر راج لگنا. اور کیا پی ٹی آئی میں پھوٹ پڑتی بھی نظر نہیں آ رہی؟ علیمہ خان نے بھی آج جو ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے ایک طرح سے نام لیے بغیر بشرا بی بی پہ عدم اعتماد کر دیا. شوکت یوسف سے ایک کوسچن کر رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی کیوں نہیں مانی جب عمران خان ریڈی تھے سنجانی جانے کے؟ آپ کی ساری لیڈرشپ غائب تھی، کوئی نہیں تھا ڈی چوک پہ موجود سوائے 2 لوگوں کے. جی غریدہ، تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد دیکھیں بات ثبوتوں کی ہو رہی ہے اور ڈیٹا اکٹھے کرنے کی ہو رہی ہے. تو میں اس بارے میں آپ کو صرف 2 بڑی کرسپ سی چیزیں بتانا چاہتا ہوں. ایک تو فیمز کی سورس رپورٹ میرے پاس پڑی ہوئی ہے کل کی، آج کی نہیں، میں کل کی بات کر رہا ہوں. اور آئی وش کہ میں پروگرام میں لائیو بیٹھا ہوتا، اگر حالات اچھے ہوتے تو میں آپ کو وہ خود وہ پیپر پریزنٹ کرتا. ابھی بھی آپ لائیو ہیں، آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ اسٹوڈیوز میں آپ ہوتے ہیں. جی ایگزیکٹلی. تو میں آپ کو واپس اسٹوڈیو میں وہ پریزنٹ کرتا ہوں، اور ابھی بھی میں وہ آپ کو واٹس ایپ کر دوں گا. اس میں 40 لوگوں کی لسٹ ہے جس میں آگے ریزن فار ایڈمیشن لکھا ہوا ہے، اور وہ ہے گن شاٹ. بڑا کلیئرلی وہاں پہ مینشنڈ ہے، اٹ از سائنڈ بائی این آفیشل آف پیمز ہاسپٹل. یہ ایک ایسی سورس رپورٹ ہے جو میرے پاس ہے. They are injured ones, not dead bodies, right? میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ ان میں سے ایک کے بارے میں یہ مینشنڈ ہے کہ وہ ڈیسیزڈ ہے، باقی جو 39 ہیں ان کے بارے میں. لیکن میرا جو یہاں پہ جو زخمیوں کی تو فگر دے رہے ہیں، زخمیوں کی تو پیمز بھی دے رہا ہے، پولی کلینک بھی دے رہا ہے، بٹ ہم تو بات کر رہے ہیں ہلاکتوں کی. آپ مجھے موقع دیں گی تو میں اپنا کیس بلڈ اپ کروں گا نا. اب آپ نے کوسچنز کیے، مجھے 1 منٹ چاہیے ہوگا آپ سے پھر. جی ضرور. اب میں جو کیس بلڈ اپ کرنا چاہ رہا ہوں، یہ بلڈ اپ کرنا چاہ رہا ہوں کہ نمبرز ڈونٹ میٹر. دیکھیں یہ آئی ڈونٹ نو کہ ہم اس ڈسکشن میں کیوں پڑ گئے ہیں. جان ایک ہے، وہ بھی جان انسانی جان ہے. جان خدا نہ خواستہ 100 ہے، 200 ہے، 300 ہے، 400 ہے. انسان کی جان ہے، وہ قیمتی ہے. اور ریزن کیا ہے، اس کو کس چیز کے ساتھ مارا گیا ہے. اگر تو شیلنگ میں اس کا سانس گھٹ کے مرا ہے تو ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈیبل، ایجیٹیشن ہوئی، اس میں اسٹیٹ نے اپنا ہتھیار استعمال کیا، اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہمیں اعتراض اس چیز پہ ہے کہ سیدھے اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ شیلنگ میں اگر کارکن مر جائے اس پہ اعتراض نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ ایجیٹیشن کا حصہ ہوتا ہے. جب بلٹ وونڈ آ جائے ایک بندے کو تو اس کا مطلب کہ بلٹ چلی ہے. تو پھر آپ نے اپنے انٹرو میں بھی آنسو گیس کا تو ذکر کر دیا، گولیوں کا ذکر نہیں کیا. آنسو گیس تو غریدہ جب ہم انٹر ہوئے پنجاب میں، اور جو پہلی غازی پروٹھا کی پول تھی وہاں سے آنسو گیس سٹارٹ ہوئی. سر ایک گزارش، سر ایک چھوٹی سی گزارش، میں صحافی ہوں اور میرے جو الفاظ ہیں مجھے ان کے لیے اکاؤنٹیبل ہونا پڑتا ہے، اپنے ساتھ بھی اور سب سے پہلے خدا کے ساتھ، اپنے ساتھ، عوام کے ساتھ. تو میں اگر یہ کہہ دوں کہ جی گولیاں چلی ہیں، میرے پاس ثبوت نہ ہو تو میری اکاؤنٹیبلٹی ہے نا سر. میں آپ کو ابھی واٹس ایپ کر دوں گا ثبوت، اور وہ آپ پیم سے ری ویریفائی بھی کر لیجئے گا. اور ان سب کے آگے وونڈ جو ہے وہ بلٹ وونڈ لکھا ہوا ہے. اور پھر میں نے اس کو ری کنفرم کیا
کہ یہ ربر بلٹ وونڈ ہے یا یہ دوسری نارمل بلٹ ہے, تو مجھے انہوں نے کنفرم کیا جی کہ یہ نارمل بلٹ وونڈ ہے. اور پھر اس کی ایک اور بڑی گواہی, میرے اپنے حلقے کا ایک بچہ محمد اسریس ہدروں سے, وہ اس ٹائم پیمز ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے, اس کے بلیڈر کے اوپر وہ گولی لگی ہے. ایک اور تحصیل جھنڈ کا اس میں ڈرنال گاؤں ہے ہمارے پاس, ڈرنال کا محمد ادریس ڈرنال ہم انہیں کہتے ہیں, ان کو بھی اتفاقاً وہیں پہ مسانے سے اوپر گولی لگی ہے. ایک اور بچہ ہمارا فتح جان کا ولی, سوری جھنڈ کا ولی, وہ بھی اس ٹائم پیمز میں پڑا ہوا ہے. آج میرے بندے ان کی بیمار پرسی کر کے آئے ہیں اور وہاں پہ ری کنفرم کیا گیا ڈاکٹر سے کہ یہ کیا چیز لگی ہے, کوئی چھرا لگا ہے, کوئی پیلٹ لگا ہے, کوئی ربر کی بلٹ لگی ہے. تو انہوں نے کہا جی نہیں, یہ جو نارمل بلٹ ہوتی ہے وہ آ کے ان کو لگی ہے. لیکن دے آل تھری آف دیم ور لکی, کہ وہ ڈائریکٹلی نہیں آ کے لگی, وہ کہیں نہ کہیں سے ری باؤنڈ ہو کر آئی ہے, کسی کو روڈ سے لگ کے اوپر آئی ہے, یا جس طرح بھی ہوا ہے. سر یہ لائیو ایمونیشن تو استعمال نہیں ہونا چاہیے, اس کے تحقیقات لازماً ہونی چاہیے. اب آپ کا یہ موقف ہے, حکومت کا موقف ہے کہ جی آپ کے پاس بھی اسلحہ موجود تھا. اب جو زخمی ہوئے ہیں کارکنان, وہ گولیاں کس طرف سے چلی ہیں, یہ سب تحقیقات ہونی چاہیے. وہ حکومت کی طرف سے چلی ہیں یا وہ جو کارکنان کی طرف سے چل رہی تھیں اس میں کہیں وہ زد میں آ گئے. لیکن ہلاکتوں کی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی نمبر میٹر نہیں کرتا, سر نمبر بہت میٹر کرتا ہے. جب پاکستان میں کوئی ایک بڑی قیمتی ہے, ایک بندہ بھی اتنا ہی قیمتی ہے اور 100 بندہ بھی اتنا ہی قیمتی ہے. میں بالکل آپ کی بات سے ایگری کرتی ہوں, لیکن جب آپ یہ کہیں کہ جی 300 اور 400 اس کا ایک جھوٹا فگر سوشل میڈیا پہ بیانیہ بنایا جا رہا ہو, جس میں پاکستان سے باہر بیٹھے بھی فراڈی جو ہیں وہ استعمال ہو رہے ہوں, تو پھر ظاہر ہے ملک میں انتشار پھیلنے کا خطرہ ہوتا ہے نا سر. نہیں, انتشار تو جو پھیلنا تھا وہ کل رات کو پھیل گیا. جس طریقے سے نہتے لوگوں کے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئیں, جس طریقے سے F6 مارکیٹ, F7 مارکیٹ, ایون کہ F11 تک کی مارکیٹس کو کلوز کروایا گیا, وہاں پہ اندھیرا کیا. ٹھیک, I have to come back to اختیار ولی خان صاحب, لیکن مجھے ایک تو انتظار کروں گی کم از کم میں, میرے پاس آپ تمام ثبوت دیجئے پروگرام میں یا بھجوا دیجئے آپ کہ جی آپ کی ہلاکتیں ہوئی ہیں, اور اس کے اندر ایک پھٹک بچائی جائے. اور غریدہ وہاں پہ جو لوگ موجود تھے, ہم نے خود وہاں پہ کھڑے ہو کے دیکھا, سنا اپنی ان آنکھوں کے ساتھ, گناہگار کانوں کے ساتھ, کہ ہمیں فائرز کی آوازیں آ رہی تھی. وہاں پہ قاضی صاحب میرا پلیٹ فارم حاضر ہے, میرے پاس, مجھے ثبوت فراہم کر دیں تو میں ان کا گریبان پکڑوں گی حکومت والوں کا, کہ آپ نے گولیاں کیوں ماری پی ٹی آئی کے کارکنان کو اور آپ نے ان کے کارکنان کو شہید کیوں کیا, لیکن ثبوت میرے پاس لے آئے. نمبر 1. اب میرے اگلے سوال کا بھی ذرا جواب دے دیں قاضی صاحب, ذرا ڈیبیٹ کو آگے. ہم اس ملک میں ثبوتوں کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ کروڑوں اربوں روپے کی وائٹ کالر کرائم ہوتی ہے اور آج تک یہ ملک کسی کو سزا نہیں دے سکا. ہم اس ملک میں ثبوتوں کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں ان سے فیصلے لے لیے جاتے ہیں. ہم اس ملک میں ثبوتوں کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ آج تک محمود الرحمان کمیشن سے لے کر اور آج تک کسی کمیشن کا اختیار صاحب کچھ کہنا چاہتے ہیں آپ کی بات کے جواب میں. اختیار صاحب کوئکلی. میرے بھائی یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, اب آپ اپنی بات کو سنبھال نہیں سک رہے ہیں. جتنا آپ نے والیوم بنا دیے نا قتل مقاتلوں کا, اور جو آپ کہہ رہے ہیں نا حسینیت اور یزیدیت, آپ کہہ رہے ہیں کہ قتل عام ہوا, نسل کشی ہوئی ہمارے کارکنوں کی, اور اب آپ اس سے وہ سنبھال نہیں پا رہے. قاضی صاحب آپ کو اگر if you are claiming for 100 of people کہ they have been shot dead, تو اب آپ کو پھر اس کا ڈیٹا دینا ہوگا, اب آپ کو ثبوت دینے ہوں گے. قاضی احمد کہہ رہے ہیں کہ میں ثبوت دوں گا بہت جلد. ثبوت نہیں, بہت جلد مین کیا, what do you think, کہیں بھی اس ملک میں کوئی واقعہ ہوتا ہے چاہے وہ ٹیررزم کا ہو, ٹارگٹ کلنگ کا ہو, یا اس طرح کا واقعہ ہو, ایسے مل جاتی ہیں ایسے. اب یہ اپنی کی ہوئی باتوں کے لیے اب ان کو لاشیں ڈھونڈنی پڑ رہی ہے. میں تھوڑا سا مجھے بولنے دیں, کیا ان کے جلوس میں لوگوں کے پاس MP4 اور M16 کی گنز نہیں تھی؟ کیا وہ AK-47 کلاشنکوف لے کر نہیں چل رہے تھے؟ AK-47 کیا انہوں نے بلٹ پروف جیکٹس SMGs تو ریپورٹ کی ہیں ریپورٹرز نے. اچھا, کیا انہوں نے بلٹ پروف جیکٹس بلٹ پروف جیکٹس انہوں نے نہیں پہنی تھی؟ کیا انہوں نے ٹیئر گیس کو واپس موڑنے کے لیے پاورفل فینز یہ نہیں لائے تھے؟ کہاں سے آیا ان کے پاس یہ ٹیئر گیس کہ یہ شیلز, یہ ٹیئر گنز, یہ کہاں سے آئے؟ یہ ان کو وہی تنظیموں نے دی ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. بیکاز کل ان کے ریلی میں پرسوں
3 कलदम तंजीमों के लोग इनके पास शामिल थे। कौन सी? जो भी आपके नाम जहन में आते हैं खैबर पख्तूनख्वा से मुतल्लिक, यू नेम इट, नहीं, अब वो ऐसे इनके हम- पास थे। काजी अहमद रिस्पॉन्ड कीजिएगा इसको प्लीज। आप लेना तीनों तंजीमों के नाम ले, ऑन रिकॉर्ड ले, हम सुनना चाहते हैं कि कौन सी तंजीमें हमारे साथ आई थी। ऑन रिकॉर्ड तीनों तंजीमों के नाम ले प्लीज। टीटीपी वो तंजीम जिसके लिए आपने अपने सूबे में और पूरे पाकिस्तान में दफ्तर बनाने का ऐलान किया था। वैसे काजी अहमद वो साहब, थे। आज कलदम टीटीपी खवारिज इन्होंने आपके हक में बयान जारी कर दिया, इसकी मजम्मत तो करें, क्या उनको जरूरत रोको है? तो वो सही। ये नहीं मजम्मत करें या शुक्रिया अदा करेंगे? आप बताएं कि काजी इसमें अहमद। हर्ज क्या है? मतलब कोई हर्ज अगर नहीं है। अमेरिका के हक में बयान जारी करे तो कोई टेंशन नहीं है, अगर अमेरिका हमारे हक में बयान जारी करे तो गलत है। अगर कोई तंजीम इनके हक में बयान जारी करे तो वो ठीक है, इनकी डिप्लोमेसी है। हमारे हक में जारी करे तो हम दहशतगर्द हैं। और मेरे भाई ने कहा कि जी ये वहां पे लाशें छोड़कर आ गए पारा चिनार में, तो जनाब हम वहां पे 7 डेज का सीज फायर काजी अहमद साहब, I must clap. आप एक एमपीए हैं काजी अहमद साहब, यू आर अ सिटिंग एमपीए ऑफ दिस कंट्री। आप पाकिस्तान से वफादारी का हलफ उठाते हलफ ले हैं। चुके हैं। आप कह रहे हैं कि कलदम टीटीपी अगर आपके हक में बयान जारी करती है तो उसमें हर्ज कोई नहीं है। मैं आपको ये बात कर रहा हूं कि कलदम की तो बात, कलदम तो आप पीटीआई को भी कलदम करना चाह रहे हैं, बात कलदम की नहीं हो रही है इस टाइम पे। बात ये हो रही है कि जो स्टेटमेंट गवर्नमेंट के हक में आ जाए वो ठीक है, जो हमारे हक में आ जाए वो गलत हो जाती है। मैं सिर्फ इस चीज का केस बिल्डअप करना चाह रहा हूं कि ये, और दूसरा पारा चिनार की बात भी मेरे साथ कर लेना कि वहां पे तो हमारी गवर्नमेंट सीज फायर करवा के निकली वहां से। इनसे तो संभाला नहीं जा रहा था, इन्होंने तो गंद बना दिया हुआ था, वो तो फिर प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने जाके संभाला। हमने वहां पे जिरगा किया, हमने 7 डेज का सीज फायर किया, सारे मामला सेटल स्टाइल है। हमें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ये राइट देता है कि हम राइट टू असेंबली, राइट टू प्रोटेस्ट, अगर हम वो करने निकल रहे हैं तो आपको रास्ते बंद करने की क्या जरूरत है? मैं गरीदा आपसे एक सवाल करता हूं कि डी चौक पे कोई किला था जिसके ऊपर जाके हमने झंडा लगाना था और उसको फतह करना था। अगर हम आ जाते और आकर बैठ जाते और हम अपने मुतालबात रखते तो हम किसका नुकसान कर रहे थे? हम वहां पे पार्लियामेंट में घुसने आए थे, हम वहां पे प्रेसिडेंट हाउस में घुसने आए थे। सर दो तीन चीजें, एक तो आई एम एट लॉस ऑफ वर्ड्स। मैं अभी तक वहीं पे स्टक हूं कि जी कलदम टीटीपी अगर हमारे हक में बयान जारी कर रही है तो इसमें गलत, आई एम स्टिल स्टक देयर, आई कैन नॉट कंप्रीहेंड दैट। लेकिन थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं डिबेट को। सर 2-3 चीजें, एक तो आपकी अपनी लीडरशिप, इमरान खान राजी हो गए थे कि ठीक है हम डी चौक नहीं जाते, हम संगजानी चले जाते। नंबर 2, सर मुल्क में इस वक्त एक कानून मौजूद है, आप उस कानून से डिसएग्री कर सकते हैं, उसको चैलेंज कर सकते हैं, ऑल द राइट टू यू, ऑल द राइट ऑफ यू एज वेल, लेकिन मुल्क में कानून मौजूद है। देन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी फैसला जारी कर दिया कि आप इस्लामाबाद की हुदूद के अंदर जहां जहां कानूनी पाबंदी है, यू कैन नॉट असेंबल, सो यू आर ब्रेकिंग द लॉ। सर ये प्रॉब्लम था डी चौक में आने का। मैं आपसे, आप इतनी सीनियर साफी हैं, मैं आपसे एक सवाल रखना चाहता हूं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम है या हाई कोर्ट की जजमेंट सुप्रीम है? और जजमेंट भी नहीं, एक ऑर्डर, वो ज्यादा सुप्रीम है या फिर आपका सुप्रीम जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है वो ज्यादा? सर अभी कल भी लगी हुई है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट कल सुन रही है तौहीन अदालत की यही दरखास्त, ताजिर फिर चले गए हैं कंटेम्प्ट की दरखास्त लेके। सो वो वहां पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट आपको सर बता देगी कि कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है या हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम। Between the Constitution of Pakistan and the order of High Court, तो आपके करीब सुप्रीमेसी किसकी है? आप मुझे बता दें इस बात की। सर ये ऑर्डर लेना तो कोई मुश्किल बात नहीं है, ऑर्डर लेना तो सबसे आसान काम है। हमारी अदालतों से सबसे आसान काम जमानत लेना है और ऑर्डर लेना है। ये दो ही तो चीजें अदालतें देती, और ये देती क्या है आप? ठीक, ये आपके इस सवाल का जवाब इख्तियार खान देना चाह रहे हैं जरा। इनके हक में बयान अगर हाई कोर्ट से आ जाए तो फिर हाई कोर्ट सुप्रीम है। इनके हक में बयान अगर कहीं सुप्रीम कोर्ट से आ जाए तो फिर वो सुप्रीम है। इनके हक में बयान अगर किसी लोअर कोर्ट से आ जाए तो फिर वो सुप्रीम है। ये अपनी मर्जी से ये आधी आयतें पढ़ते हैं, आधी आयतों का तर्जमा करते हैं और अपनी मर्जी की उसकी फिर तशरीह करते हैं कि जो चीज़ें इनको सूट करती हैं ये उसी को आगे प्रेजेंट करते हैं। बात ऐसी है कि हाई कोर्ट इज हाई कोर्ट, ऑर्डर इज ऑर्डर, एंड दैट वाज वेरी मच लाउड एंड क्लियर कि यू कैन नॉट एंटर टू द एरिया द रेड जोन विच इज डिफाइंड, और उसमें आप कोई भी असेंबलिंग नहीं कर सकते। आपके साथ बातचीत हो गई भाई, आप काई साहब जरा मुझे बोलने देना, मैं आपकी बात इतनी तहम्मुल से सुनता हूं, आप मेरी बात जब मैं शुरू करता हूं तो आप बीच में शुरू कर देते हैं। जब इनको
मोटर वे पे ये बता दिया गया और ये एग्री कर गए, तो फिर कौन सी कुव्वत थी वो खुफिया कुव्वत जो इनको आगे पुश कर रही थी कि आप आगे चलो, डी चौक पे चलो। डी चौक पर आके तुम लोगों ने करना क्या था? यहाँ पे 126 दिन हमने तुम्हें देखा नहीं है कि तुम्हारे पास एजेंडा फिर क्या होता है। उससे ज्यादा कुछ नहीं है कि आप जमीन पे कब्रें खोद दोगे, कफन पहन लोगे, ड्रामा करोगे, कैमरे से तुम्हारी सोशल मीडिया चलेगी, गाने बजाने होंगे, भूल जाओगे कि पीछे तुम 100 लाशें छोड़कर आए हो। ये जो लोग मरे हैं, क्या ये सिक्योरिटी पर्सनल जो हैं ये इंसान के बच्चे नहीं है? ये इस धरती की औलाद नहीं है? ये जो पुलिस के किसी भी नुमाइंदे पर हाथ उठाना, कुजा के उसको मार देना, मुझे बताइए ये इतना आसान नहीं होना चाहिए। रेंजर्स के 4 बंदे मार दिए। मुहज़्ज़ब मुआशरों में, जमहूरी मुआशरों में मुमकिन नहीं है कि आप किसी पुलिस वाले को हाथ तक लगा दें, उसका कॉलर पकड़ लें, कुजा के आप उसको मार दें। इनको इतनी काजी अहमद, आपका लास्ट कमेंट प्लीज। इतनी इनको आजादी मिल चुकी है, मेरे आजादी तो वो अब लेने निकलना चाहते हैं। जी काजी अहमद साहब, मेरा सवाल एक तो ये है कि रेड जोन में हम में से कोई एंटर नहीं हुआ। वहां पे जो आर्मी के जवान खड़े हुए थे, उन्होंने जब उसके ऊपर माइक्रोफोन के ऊपर ऐलान किया कि भाई आप में से कोई रेड जोन में एंटर नहीं होगा, कोई एक शख्स काजी अहमद साहब, आपका स्काइप भी जो है वो डिस्कनेक्ट हो गया है। आई वांटेड कि ये लास्ट आपके कमेंट के लिए फोरम में आपको दूं, बट प्रोग्राम में तीनों में से जिसका भी हो वो है। ठीक है काजी अहमद साहब, मेरे पास प्रोग्राम में इस डिबेट का मेरे पास टाइम खत्म हो चुका है। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा आपको सहमत दूंगी। बहुत शुक्रिया काजी अहमद अकबर साहब, इख्तियार खान वली साहब। प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो कुछ दीगर मामलात और इस मामले के हवाले से भी मजीद बात करेंगे। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और प्रोग्राम के इस हिस्से में भी हम गुफ्तगू करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ डी चौक पे हुआ, जिस तरह से उनको डिस्पर्स किया गया और अब हुकूमत ये कह रही है कि वो सख्त मेजर्स लेगी ताकि आइंदा इस किस्म का हुकूमत के मुताबिक इंतशार ना हो सके। मौलाना फजलुर रहमान ने भी आज स्टेटमेंट जारी किए हैं। वो कहते हैं कि जी हुकूमत इस तरह से नहीं चल सकती, निज़ाम इस तरह से नहीं चल सकता। सो मामलात अब जाएंगे किस तरफ? क्या मईशत के लिए इस किस्म के एहतजाज नुकसानदेह नहीं होते? इन सारे मामलात पे और पाकिस्तान के ओवरऑल मुस्तकबिल के हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म रह चुके हैं और कन्वीनर हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी के। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। सर, हुकूमत अब तैयारी में लगती है कि वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के लिए कोई सख्त मेजर्स अडॉप्ट कर ले। प्राइम मिनिस्टर हैज़ जस्ट मेड दिस अनाउंसमेंट इन द फेडरल कैबिनेट मीटिंग आज कि हम सख्त मेजर्स लेंगे, वो टाइम आ गया है। बलूचिस्तान असम्बली में आज और पंजाब असम्बली में कुछ अरसा पहले PTI पे पाबंदी की करारदाद भी जो है वो लाई जा चुकी है। सो आपके नज़दीक ये सूरत हाल सारी कहाँ जा रही है? इसमें हु इज़ एट फॉल्ट, PTI या कोई और फरीक? कौन से सख्त मेजर्स लेंगे? 3 सतह के कंटेनर से चौथी सतह भी लगाएंगे, खड्डे 10 फुट चौड़े से 20 फुट चौड़े करेंगे, क्या करेंगे? आपको आज मुल्क को ये निफाक ख़त्म करना है, इस इंतशार को ख़त्म करना है। आज अपोजिशन से बात करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। अपोजिशन की बात सुने। ठीक, ये जो कल पिछले 3-4 दिन वाकई मामूली वाकया नहीं है। कितने लोग हलाक हुए, किसकी जिम्मेदारी है? सर, अगर आप अपोजिशन की तरफ से, PTI की तरफ से हलाकतों की बात कर रहे हैं तो वो अभी ऑन रिकॉर्ड नहीं है, अभी तक उसका कोई सबूत सामने नहीं आया, लेकिन रेंजर्स की शहादतें हुई हैं, पुलिस एहलकार एक शहीद हुआ है। जी, अस्पताल जाए ना, चाहे पुलिस एहलकार शहीद हो, जो सड़क पे आदमी है वो भी नाहक जो मारा जाता है वो शहीद ही होता है। ये सब शहादतें हैं। ये किस मकसद के लिए हैं? कि हमारे हुक्मरान कायम रह सकें या दूसरे जो हैं उनको हुक्मरानी मिल जाए। लेकिन सर, जब ये एक शख्स की मौत भी बहुत ज्यादा है। आज इस मुल्क की लीडरशिप को ये बातें सोचनी चाहिए, जो इक़्तिदार में है और जो अपोजिशन में है, सबको सोचना चाहिए कि ये सियासत दुश्मनी नहीं रह सकती, सियासत नफरत नहीं रह सकती। आप इस खलीज को मत बढ़ाएं, इसको इन मामलात को जोड़ें।
اس معاملے کو برج کریں, اپنے حالات درست کریں. سر آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ مذاکرات کرے, لیکن جو دوسرا فریق ہے, جو ادر پارٹی, وہ کہتے ہیں جی ہم نے بات ہی نہیں کرنی حکومت سے, ہم تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کریں گے. نمبر 1. نمبر 2, جو ان کے مطالبات تھے کہ 26 امینڈمنٹ کو آپ ریورس کر دیں, عمران خان کو رہا کر دیں, کیا یہ مطالبات تسلیم کرنے والے تھے؟ آلسو دیٹ کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی منع کر دیا تھا سر کہ آپ نہیں اسمبل ہو سکتے, آپ دھرنا نہیں دے سکتے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی کیا حیثیت ہے؟ سر یہ آپ کہہ رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں سابق وزیر یا اعظم سپریم پاکستان. کورٹ کی حیثیت کوئی نہیں ہے, سپریم کورٹ کو نہیں مانتا کوئی. سر چھوڑے ان باتوں کو, بہت سے آرڈر دیے گئے ہیں, ہائی کورٹ نے بہت سے آرڈر دیے ہیں. ہائی کورٹ کا آرڈر کون مانتا ہے؟ قانون کوئی نہیں مانتا. یہ جو لوگ یہاں آئے ہیں قانون کے طور پہ آئے ہیں, جو حکومت نے سڑکیں کاٹی ہیں قانون کے مطابق کاٹی ہیں, یہ سارا چیز ہی قانون سے بالا ہے. ہائی کورٹ کیا کر لے گا؟ ہائی کورٹ آپ کو بتا رہا ہے بھائی یہ قانون ہے. آپ دیکھیں یہ مطالبات, ہر ایک مطالبہ مانا نہیں جاتا, بات چیت ہوتی ہے. یہ پارلیمان ہے, یہ کوئی جنگ کا ماحول نہیں ہے کہ میں وہاں سے دستے لے کر آؤں گا اور آ کے حملہ ور ہو جاؤں گا, قبضہ کر لوں گا اسلام آباد پہ. اس طرح ملک نہیں چلتے. لیکن پارلیمان کے اندر بات چیت کریں, اپوزیشن سے بات سنیں, ان کی بات سنیں. عمران خان صاحب لوگوں کو جیل میں ڈالتے رہے, آج خود جیل میں. ان کی جماعت کے ایک مطالبہ ان کو رہا کیا جائے. جی تو کر دینا چاہیے رہا. بیل دے دیں. کون بھائی آپ سر حکومت کے اختیار میں ہے کیا؟ حکومت دے سکتی ہے کیا؟ حکومت ہی بیل دیتی ہے نا. حکومت بیل دیتی ہے یا حکومت وڈرا کر سکتی ہے؟ حکومت کے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ آپ بھی جانتی ہیں اور میں بھی جانتا ہوں. تو اس بات کو چھوڑیں. عدالت کا اختیار ہے نا. آج عمران خان کی ضمانتیں جو ہیں وہ کینسل ہو گئی ہیں 8 مقدمات میں کسی. بس ٹھیک ہے, پھر اندر بیٹھتے یہ کینسل ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک. سیاسی لیڈروں کی کینسل ہوتی رہی ہیں, جیلوں میں ڈالا گیا ہے, رکھا گیا ہے, کچھ ملا نہیں ہے. لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت عمران خان کو رہا کر دے. اگر کیس ہے تو اس کو پروسیکیوٹ کریں. پروسیکیوٹ کیوں نہیں کرتے؟ مقدمے چلائیں, سزا دیں. نہیں ہے تو رہا کریں. نہیں ہے تو رہا کریں. بھائی آپ جھوٹے مقدموں میں لوگوں کو نہیں رکھ سکتے. عمران خان صاحب خود انہوں نے لوگوں کو رکھا ہے, ان کو اس بات کا آپ پر مقدمات بنائے گئے. مجھے کوئی ان سے گلا نہیں ہے, مجھے نظام سے گلا ہے. یہ نظام ہی خراب ہو چکا ہے. جو اقتدار میں ہوتا ہے سمجھتا ہے میں اپنے اقتدار کو طول دے لوں گا, کسی کو جیل میں ڈال کر, کسی پہ مقدمے بنا کر, کسی پارٹی کو بین کر کے میرے اقتدار کو طول مل جائے گا. اب سر آپ ایک تو سابق وزیر اعظم رہے ہیں پاکستان. نہیں, میں سابق وزیر رہا نہیں ہوں, میں ہوں وزیر اعظم رہا ہوں, سابق وزیر اعظم ہوں. سابق وزیر, درست. آپ نے میری اردو کی درستی کی ہے, اس کے لیے بہت, اس کے لیے شکریہ بہت. آپ نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. آپ اور یہ ملک کے لیے آنر کی بات تھی, آپ نے بڑا زبردست طریقے سے چلایا پاکستان کو. کہنے کا مقصد سے, سوال کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کی معیشت کو سنبھالا ہے اس اپنی پریمیئرشپ کے دور میں. آپ کی پارٹی کے بہت سارے لوگ کراچی سے ہیں. تو کراچی میں تاجروں کا جو نقصان ہوتا ہے ایک دن کے احتجاج سے, ایک دن کے ملک بند ہونے سے, اسٹاک مارکیٹ کل جس طرح سے کریش کی ہے, 190 ارب کا سر ایک دن کا نقصان ہوا. فائنانس منسٹر نے وہ ساری فگرز دے دی تھیں, اور اگر آپ 2 دن کریں گے, پرولونگ کریں گے, تو یہ اربوں روپے مزید بڑھتے چلے جائیں گے. پھر اس کا ذمہ دار کون ہے سر؟ کم از کم سب ہیں, یہاں کوئی بھی ذمہ داری سے علیحدہ نہیں ہے. رسپانسبلٹی ڈالنے چاہیے نا, جو اس قسم کے پروٹیسٹ کو لے کر آپ واپس جائیں نا. 18 کا الیکشن کیوں چوری ہوا تھا؟ 24 کا الیکشن کیوں چوری ہوا ہے؟ آج لوگ اپنا حق مانگ رہے ہیں. تو یہ اس کی جو جڑ ہے بڑی دور تک جاتی ہے. آپ جب تک نظام آئین کے مطابق نہیں ہوگا, ہم یہ الیکشن چوری کرنا نہیں چھوڑیں گے. ملک میں انتشار رہے گا, یہاں کوئی معیشت ترقی نہیں کرے گی. خام خیالی میں مت رہیں, یا کوئی انویسٹر نہیں آئے گا. آج فلائٹ آف کیپٹل ہے پاکستان سے, اور صرف فائنینشیل کیپٹل نہیں, آج انٹلیکچوئل کیپٹل یہاں سے جا رہا ہے. آج اس لوگ کے سب سے بڑے انویسٹر تھے, میں آپ کو حقیقت سے بتا رہا ہوں, جو اس پر سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کر چکے ہیں, آج اس ملک میں نہیں ہیں. اس بات کا احساس کریں, کسی خام خیالی میں نہ رہیں. اسٹاک مارکیٹ اسپیکولیٹو ہے, اس سے کسی کا کوئی پیسہ نہ بنتا ہے, نہ چند لوگ پیسہ بناتے ہیں, عوام کو کوئی فائدہ اس سے نہیں ہوتا. آج کوئی انویسٹر ملک میں نہیں آئے گا. ان باتوں کو سمجھیں. آج پارلیمان میں یہ باتیں ہونی چاہیے, حکومت پالیسی لے کر آئے, اپوزیشن بات کرے. آپ تو ایک دوسرے کو گالی نکالنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ادھر گالی نکالتے ہیں, ادھر گالی نکالتے ہیں.
ये 2018 से तो हम यही देख रहे हैं. लेकिन क्या पार्लियामान इस मसले को हल कर सकती है? सर आपकी इजाज़त से मैं एक ब्रेक लेती हूँ क्योंकि लाइव प्रोग्राम है, और ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं इसी सवाल से, डिस्कशन का, डिबेट का, शाहिद खाकान अब्बासी साहब से दोबारा से आगाज़ करते हैं. लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक. जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म और अवाम पाकिस्तान पार्टी के कन्वीनर. सर पार्लियामेंट क्या इस प्रॉब्लम को सॉल्व आउट कर सकती है, सॉर्ट आउट कर सकती है, हल कर सकती है? और कौन करेगा? पार्लियामेंट का और काम क्या है? मुल्क के मामलात वहाँ पर डिस्कस होने चाहिए, वहाँ पर आपस की जो इश्यूज हैं वो डिस्कस होने चाहिए, एक दूसरे की बात सुननी चाहिए. इतना दिल गुर्दा होना चाहिए कि जो तनकीद उसको बर्दाश्त कर लें. लेकिन अगर एक तरफ से डिमांड है कि जी आप इमरान खान को रिहा करें और इस पे कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है एंड दिस इज़ द प्री कंडीशन, तो फिर बात कैसे हो सकती है और उस बातचीत का फ़ायदा क्या हो सकता है? यही उनकी नाकामी है ना. और जितनी पॉलिटिकल एंड सोशल पोलराइजेशन है इस वक्त, यही तो पीटीआई की नाकामी है कि वो एक पॉइंट एजेंडे पर है. लेकिन हुकूमत की नाकामी क्यों है? हुकूमत की लिखा हुआ है कि एक रात में अपने आईनी तरमीम करनी है, और आईनी तरमीम ने अपने मेंबरान को दिखानी है ना, वज़रात को 2 महीने दिखानी लगा है. दिए थे उन्होंने, उसके बाद उस एक रात के बाद 2 महीने लगा दिए थे. नहीं, एक रात, फिर भी एक रात में हुई ना, 3 बजे सुबह पास हुई. जी पाकिस्तान के अवाम को देखने का हक नहीं था आईनी तरमीम. मेंबरान को नहीं था, ना सेनेट को था, ना कौमी असम्बली को था, ना काबीना के मेंबरान को था. ये रवैया है. पार्लिमानी कदरें होती हैं, जमहूरी कदरें होती हैं, इससे मुल्क चलते हैं. मुल्क इन कंटेनरों से नहीं चलते, मुल्क गाली गलौज से नहीं चलते, मुल्क में निफाक पैदा करने से नहीं चलते. आज अपने मुल्क के हालात समझें. हमें इस बात का, हमें यहाँ बदकिस्मती है, किसी को एहसास नहीं है. हर एक को अपने नाक से आगे नज़र नहीं आता. हर अपनी कुर्सी को बचाने के चक्कर में है, कुर्सी को तूल देने के चक्कर में है. आज हर शख्स की यही कोशिश है. हुकूमत के मुताबिक तो हालात बहुत दुरुस्त हैं. अगर ये एहतजाज, उनको मुबारक हो, अगर ये एहतजाज, ये इंतशार, मैं मुबारकबाद देता हूँ इसका भी. आप शहबाज शरीफ को मुबारकबाद दे रहे हैं जी? तो आप शहबाज शरीफ को मुबारकबाद दे रहे हैं. सर मैं तो हुकूमत में नहीं हूँ ना, सो आप वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कह रही है, मैं हुकूमत को मुबारक हो. उनके मुताबिक, हुकूमत के मुताबिक हालात बहुत अच्छे हैं, मुआशी हालात भी बहुत अच्छे हैं. अगर ये एहतजाज और ये इंतशार ना हो तो इस गैप को फिर ब्रिज करने के लिए तो कोई आगे नहीं बढ़ सकता. सर मैं ये कहूँगा कि आप जाएं, मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को साथ में सड़क पे ले जाएं, उसको किसी आदमी से पूछें कि मुल्क के हालात क्या हैं. किसी वजीर को ले जाएं, लोगों से जाकर पूछें बाजार में मुल्क के हालात क्या हैं. सर लोग आप यहाँ ना पूछें, आप ये जो आपके लोग बैठे हैं जरा पूछ लें, इस प्रोग्राम के बाद इनसे पूछ लें कि सर लोग इससे तंग हैं कि हर 10-15 दिन के बाद जो ये एहतजाज की कॉल दे दी जाती है, जो प्रोटेस्ट की कॉल दे दी जाती है और इस्लामाबाद पिंडी बंद हो जाता है. इससे भी तंग है, इससे भी तंग है. ये हुकूमत मैसूर क्यों होती है फिर? अगर एक हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत हो, वो कंटेनर लगाकर, खड्डे खोद के, 60,000 पुलिस बुलाकर, इंटरनेट बंद करके मैसूर क्यों हो जाता है? सर बीइंग द डेविल्स एडवोकेट, वो कहते हैं कि जी हमें आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये सब करना है, वरना जिस तरह से रिपोर्ट हुआ कि जो कारकुनान आए पीटीआई के, उनके पास जो असलहा मौजूद था, खुलेलें मौजूद थी, बंटे मौजूद थे, पकड़े. आप देखिए, तरीका ये होता है खड्डे मत मारें. आप बता दें कि यहाँ पे जलसा होगा, ये जगह है. सर वो भी करके देखा नहीं, था? वो भी आप करके नहीं देखा ना. आपने कानून बनाया कि जलसा भी नहीं करने देंगे, ये आपकी सोच है. सर वो कह रहे हैं कि हमने प्रपोज कर दिया था. प्रपोज की बात नहीं और होती. इमरान आप खान ओपनली राजी हो गए कहें कि ये जलसे की जगह है, ये रास्ता होगा, तशरीफ लाएं और जलसा करके जाएं. नहीं करेंगे तो हम यहाँ पे कार्रवाई करेंगे. ये बात है. कोशिश तो करें ना, रवैया रखें. और इसमें आप कह रहे हैं पार्लियामान में बात करने दें, पार्लियामान में इश्यूज पर डिबेट होने दें, कवानीन पर डिबेट होने दें, आईनी तरामीम पर डिबेट होने दें. इससे एक कैथारसिस होता है, एक अपनी बात निकलती है, लोग आके बात करते हैं, लोग सुनते हैं. जमहूरियत में अगर बात भी नहीं करने देंगे तो फिर लोग यही हुलेले मारेंगे आपको, फिर आपको गोलियां मारनी पड़ेंगी. ये बातें समझ लें. इसी बात पे, इसी ज़बरदस्त आपकी स्टेटमेंट पे प्रोग्राम को क्लोज करते हैं. सर बहुत शुक्रिया. शाहिद खाकान, लेकिन मुबारकबाद मेरी पहुंचा दे आप. सर वो पहुंच गई है. किसी एक वजीर को लेकर जरा बाजार में जाए और आवाम से पूछें.
اگلے پروگرام میں دکھا دیں, کل ہی لے جائیں. اور آپ کو بھی ساتھ ہی لے جاؤں. نہیں مجھے لے جائیں. آپ سابق وزیر اعظم بھی ہیں, نہیں آپ کو بھی سر اپوزیشن کی طرف سے بھی ہونا چاہیے نا. اب ٹھیک کر دیا. سر بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالنے پہ, اپنی مصروفیت میں سے تشریف لانے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام, دیکھنے کا شکریہ. I'll see you tomorrow 8 o'clock on GTV انشاءاللہ. اللہ حافظ.